अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेजबान फैजान हैदर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेजबान फैजान हैदर। ये दुल्हा अभी बारात लेकर जा रहा था पैदल, जिसके नतीजे में इमरान खान का अभी इन्होंने नारा लगाया और इस वक्त वो पुलिस के नाके के बिल्कुल करीब थे। ये देखें, दूल्हे को तैयार हुआ हुआ दूल्हा लेके जाया जा रहा है बारातियों समेत। ये मनाजर आपके सामने हैं। ये देखें जी, इनसे कोशिश करते हैं आगे जाके। ये मनाजर आपके सामने है, भाई से बात करने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कहाँ जा रहे हैं? कुछ भी नहीं कहा। नहीं, जा कहाँ रहे हैं? कहाँ पे जा रहे हैं बारात लेके? बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए, यहाँ पे बैठ जाए। बताएं कहाँ पे लेके जा रहे हैं आपको जी? ये देखें जी, दूल्हा तैयार है बारात के लिए। ये उनके वालिद साहब हैं, इनसे बात करते हैं। सर, किधर लेके जा रहे हैं? चले जी। ये देखें जी, मनाजर सामने से दिखाएं, आप देख सकते हैं जी। पूछा जा रहा है जी, इमरान खान का नारा लगाया इन्होंने, जिसके नतीजे में उनको अब गिरफ्तार किया जा रहा है। तैयार दूल्हा है, सेहरा सर पे और हार पहना हुआ, शेरवानी पहनी हुई, बारात को लेके जाया जा रहा है। अब ये शजरा दुल्हन लेने जा रहे थे और मनाजर आपके सामने है इस वक्त। ये लाइव आपको मनाजर दिखा रहे हैं। ये देखे जी, कोशिश करते हैं इनसे बात हो सके। सर, कहाँ से आ रहे हैं आप? कहाँ से आ रहे हैं? ठोकर न्याज बेग अहमद रोड। जाना किधर है? हमने जाना है इधर। दुल्हन वाले इंतजार कर रहे हैं? जी जी कर रहे हैं इंतजार? जी जी बिल्कुल। कहाँ पे जाना है आगे? हाँ, आगे कहाँ पे जाना है आप? ये देखें जी, प्रिजन वैन के अंदर पहली बार शायद होगा कि शेरवानी समेत और कुल्ला पहना हुआ है दूल्हे ने, और ये प्रिजन वैन के अंदर इनको डाला जाएगा। ताला लगा हुआ है प्रिजन वैन को। सूरत हाल आपके सामने है। बाराती साथ हैं, पुलिस वाले साथ हैं, आप देख सकते हैं जी। अच्छा जी, आप भाई नहीं जाते कहीं भी? सर, मुझे कितने बजे का टाइम है आपका मैरिज हॉल में? मैरिज हॉल का टाइम कितने बजे? मैं इज्जतदार बंदा, मैं उत्थे विच चला जाना, लेके चला जा मैं। हाँ, अच्छा, आपने अच्छा, बारात कहाँ पे जानी है? बारात आपकी जानी कहाँ पे है? मैं खामोश हो गया हूँ भाई। वो उन्होंने बारात कहाँ पे जानी है आपने? ये देखें जी, ये सूरत हाल आपके सामने है, आप देख सकते हैं। दूल्हा तैयार है, कुल्ला पहना हुआ है, शेरवानी पहनी हुई है, लेकिन उसके बावजूद गिरफ्तार किया गया है। अभी से कुछ लम्हे पहले नाके के करीब नारा लगाया था इमरान खान के हक में, जिसमें डॉल्फिन का नाका था और डॉल्फिन वालों ने पकड़ लिया। ये देख सकते हैं आप। ये देखें जी, इस वक्त पुलिस एहलकारों ने पकड़ लिया है, आप देख सकते हैं। मनाजर आपके सामने हैं, लाइव देख रहे हैं उर्दू पॉइंट पे। दूल्हा तैयार और दुल्हन को ले जाने के लिए जा रहा था पैदल मार्च करते हुए, लेकिन उसके बावजूद आप देख सकते हैं कि पुलिस वालों ने गिरफ्तार कर लिया है। इमरान खान के हक में नारा लगाना, ये अपनी बारात के लिए लेके जा रहे थे। पूरी बारात, दूल्हा तैयार, कुल्ला पहना हुआ था, तैयार देख सकते हैं आप। छोटा ये जबाला भी देख सकते हैं, ये भी साथ है और गिरफ्तार हो गए। बहुत इस वक्त सूरत हाल इनके लिए तो नाजुक बन चुकी है, क्योंकि प्रिजन वैन का चाबी का इंतजार किया जा रहा है जी। चाबी आ गई है जी, ये देखें जी, चाबी का इंतजार किया जा रहा था। ये अब बिल्कुल इनको मेरे ख्याल से तो शायद रियायत हो जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर क्या सूरत हाल बनती है। ये जी, प्रिजन वैन भी खुल गई और ये तैयार हुआ दूल्हा देखें जी। ये देखे, तैयार हुआ दूल्हा कैद कर लिया गया प्रिजन वैन के अंदर। बाराती समेत छोटा बच्चा भी जो संभाला बना हुआ था, जो छोटा बच्चा भी साथ, वो देखे जी, छोटे बच्चे को गिरफ्तार कर लिया गया। छोटा बच्चा, तैयार हुआ बच्चा, लाहौर के इस वक्त सूरत हाल हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह गिरफ्तार कर लिया गया। छोटा बच्चा अंदर है, देख सकते हैं आप, और दूल्हा तैयार है, कुल्ला पहना हुआ है, शेरवानी पहनी तैयार। बारात को यहाँ पर इमरान खान के हक में नारे लगाने पर इधर रोक लिया गया और प्रिजन वैन के अंदर डाल दिया गया। सूरत हाल हम आपको उर्दू पॉइंट के प्लेटफॉर्म पर लाइव दिखा रहे हैं, मनाजर आपके सामने हैं। ये पहली बार हुआ होगा कि तैयार हुआ दूल्हा बारात के लिए जा रहा था, जिसको पकड़ा गया और प्रिजन वैन के अंदर डाल दिया गया।
یہ پریزن وین کی صورتحال ہم آپ کے سامنے دکھا رہے ہیں. یہ دیکھیں جی چھوٹے بچے کو بھی پریزن وین کے اندر ہی رکھا گیا اور یہ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جا رہی. مناظر آپ کے سامنے اردو پوائنٹ کی سکرین پر جو صورتحال بنی. روڈ پر آپ نے دیکھا کہ بارات جا رہی تھی. پھر وہی مناظر آپ نے دیکھے کہ دلہا جو تیار ہوا اپنی دلہن کو لینے جا رہا تھا اس کو گرفتار کر لیا گیا. ایک بڑا یہ مشکل وقت ہوتا ہے. بچے کو کوشش کی جا رہی ہے کہ پریزن وین سے نکالا جائے لیکن وہ بضد ہیں جن کے ساتھ بچہ ہے کہ وہ اپنے ساتھ ہی رکھیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا دلہے کو یہاں سے باہر نکال دیا جائے گا یا نہیں. یہ پریزن وین کے مناظر ہیں. یہ دیکھیں جی بچے کو اور اس کے والد کو باہر نکال لیا گیا ہے. یہ یہاں پہ باہر ان کو کھڑا رہنے کا حکم دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو دلہا اپنی دلہن کو لے کے جانے کے لیے تیار تھا کیا وہ اپنی دلہن کو اب لے کے جائے گا یا پھر آج کا دن پریزن وین کے اندر ہی گزرے گا. یہ آج کے دن کا پہلا پریزن وین کے اندر داخل ہونے والا قیدی ہے جسے گرفتار کیا گیا ہے عمران خان کے حق میں نعرہ لگانے پر. آپ کو ماحول دکھا رہے ہیں یہاں کا. پریشانی کا عالم ہے فیملی کے لیے. فیملی پریشان ہے. ادھر باراتی کھڑے ہیں دوسری جانب. صورتحال آپ کے سامنے ہے. اردو پوائنٹ کی سکرین پر آپ کو دکھا رہے ہیں یہ پریزن وین اور دلہا اندر. یہ دلہن لینے جا رہا تھا دلہا اپنی بارات کو لے کر لیکن لوگوں کی جانب سے نعرے ایک پہ اکسانے پر دلہے نے جب نعرہ لگایا جس کے نتیجے میں آف کیمرہ جب ہم لائیو جانے سے پہلے بات کر رہے تھے تو دلہا کہہ رہا تھا کہ بارات کے بعد وہ ڈی چوک بھی جائیں گے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ابھی سے گرفتاری ہو گئی ہے. تیار دلہا دلہن انتظار کر رہی بارات انتظار کر رہی لیکن ماحول ایک دم سے وقت بدل گیا حالات بدل گئے. آپ کے سامنے ہے کہ خوشیاں جو تھیں وہ چہرے پہ جو مسکراہٹ تھی وہ ایک دم پریشانی میں تبدیل ہو گئی. اردو پوائنٹ کی سکرین پر آپ کو مزید اس طرح کا جتنا بھی احتجاج پنجاب بھر میں پاکستان بھر میں اسلام آباد میں لاہور میں کہیں بھی ہوگا ہم آپ کو گاہے بگاہے آف سٹوریز جو ہوتی ہیں وہ بھی دکھائیں گے اور کوشش کریں گے کہ آپ کو ہر وہ چیز دکھا سکے جو آپ کی آنکھ سے اوجھل ہے. چلتے ہیں اب دوسری جانب مناظر آپ کے سامنے ہے. یہ جی دیکھیں یہ ایک اور اسٹوڈنٹ ہے. یہ دیکھیں جی ان کو بھی یہاں پر پوچھ گچھ کی جا رہی ہے. صورتحال بڑی نازک ہے پاکستان کی پنجاب کی لاہور کی کیونکہ پنجاب پولیس کے جتنے بھی اہلکار ہیں ڈولفن اہلکار ہیں وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں. منظر آپ کے سامنے ہے. باراتی انتظار کر رہے ہیں قیدی وین کے باہر کے کب دلہا یہاں سے چھوٹے گا اور اس کے بعد بارات لینے جائیں گے. کیا دلہے نے جب تیار ہوا تب ایسا کچھ سوچا تھا یا نہیں. عمران خان کے حق میں نعرہ لگانا کیا سوچ کے آئے تھے کہ ناکے کے قریب آ کے نعرہ لگائیں گے جس کے نتیجے میں دوبارہ سے ان کو یہاں پر پریزن وین کے اندر ڈال دیا گیا ہے. یہ ایک بڑا مشکل ٹائم ہوتا ہے کہ میرج ہال میں دلہن والے انتظار کر رہے ہوں دلہا پریزن وین کے اندر قید ہو جائے. صورتحال بڑی مشکل ہے. اردو پوائنٹ کی سکرین پر آپ کو مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی چاہے اسلام آباد چاہے پنجاب چاہے کراچی کہیں سے بھی اردو پوائنٹ کی سکرین پر آپ کو لمحہ با لمحہ خبر دیں گے. ہر خبر سے رکھیں گے آپ کو باخبر. تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت. اپنا رکھے خیال. اللہ نگہبان.